यो व्हाट्सअप गाइस के साथ वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज हम वापस से रिवीजन करेंगे। अब तो अभी मेरा एक वीडियो अपलोड हो गया होगा, आई थिंक सो। तो अभी हम लोग वापस से रिवीजन करेंगे। हम लोग को अभी 80 तक करेंगे हम लोग रिवीजन। 77 से तो शुरू करते हैं। सुल्तानत गज़नवी हिंदुस्तान के शुमाली मगरबी गोशे पर अफ़गानिस्तान का मुल्क है। इस मुल्क में काबुल और गज़नी ये दो शहर शोहरत रखते हैं। जब सुल्तान नासिरुद्दीन सुबुक्तगीन बादशाह हुआ तो उसने अपनी हुकूमत का नाम दौलत गज़नविया रखा और शहर गज़नी को अपना दारुल सल्तनत बनाया। तख्त नशी होने के बाद उसने कई एक इलाके फ़तह करके अपनी ताकत खूब बढ़ाई। उस वक्त पंजाब का हुक्मरान जयपाल था, जिसका पाया तख्त लाहौर था और पश्चिम में उसका राज पेशावर तक था। पेशावर के बाद से गज़नी हुकूमत का इलाका शुरू होता था। राजा जयपाल सुल्तान सुबुक्तगीन की बढ़ती हुई ताकत देखकर बड़ा फ़िक्रमंद हुआ। उसने सुबुक्तगीन की ताकत को तोड़ने के लिए 374 हिजरी मुताबिक 984 ईस्वी में गज़नी पर धावा बोल दिया। सुबुक्तगीन ने हिंदुस्तानी फ़ौजों को शिकस्त देकर राजा जयपाल को गिरफ़्तार कर लिया। राजा ने मुआफ़ी तलब की और खराज व इताअत का वादा करके रिहाई हासिल कर ली, लेकिन जब वो लाहौर पहुंचा तो अपने वादा से फिर गया और गज़नी पर दोबारा हमला की तैयारी करते हुए उसने हिंदुस्तान के कई राजाओं को अपने साथ मिलाया और इस तरह एक लश्कर अज़ीम जमा करके गज़नी की तरफ फिर चल पड़ा। जब सुल्तान सुबुक्तगीन के लश्कर ने मैदान जंग में हिंदुस्तानी फ़ौजों को पिसा कर दिया तो राजा जयपाल मैदान छोड़कर भाग निकला। अब की मर्तबा सुबुक्तगीन ने पेशावर फ़तह करके उसे अपनी सल्तनत में मिला लिया और वहाँ अपनी तरफ से इंतज़ाम के लिए गवर्नर मुकर्रर किया। जब सुबुक्तगीन के इंतकाल के बाद उसके साहबजादा गाज़ी सुल्तान महमूद अलैहिर्रहमा 388 हिजरी मुताबिक 998 ईस्वी शहर गज़नी में तख्त नशी हुए तो तीसरी बार राजा जयपाल फिर एक लश्कर अज़ीम अपने साथ लेकर 392 हिजरी में सल्तनत गज़नवी पर हमला करने के लिए पेशावर पहुंच गया। हज़रत सुल्तान गाज़ी भी मुकाबला के लिए अपनी फ़ौज लेकर पेशावर पहुँचे। पेशावर के करीब दोनों फ़ौजें जान तोड़ कर लड़े, लेकिन हिंदुस्तानी फ़ौज शिकस्त खाई। जयपाल गिरफ़्तार करके गज़नी लाया गया। गज़नी पहुंचकर राजा जयपाल ने हज़रत सुल्तान गाज़ी से मुआफ़ी की दरख्वास्त की और वादा किया कि मैं ता ज़िंदगी वफ़ादार रहूँगा और बराबर ख़राज भेजूँगा। हज़रत सुल्तान गाज़ी ने उसे आज़ाद कर दिया। वो गज़नी से लाहौर आ गया, लेकिन वो कई बार शिकस्त खा चुका था, इसलिए सदमा और गम से चूर होकर उसने खुदकुशी कर ली। जयपाल के बाद उसका बेटा आनंदपाल पंजाब का मुकर्रर हुआ। आनंदपाल बज़ाहिर गज़नी हुकूमत का वफ़ादार
رہا اور قاعدہ خراج بھی ادا کرتا رہا، لیکن در پدر حضرت سلطان غازی کا سخت دشمن تھا۔ چنانچہ اپنے باپ کی طرح اس نے بھی ہندوستان کے متعدد راجاؤں سے مدد طلب کی۔ ایک لمبا چوڑا لشکر تیار کر کے حضرت سلطان غازی کے خلاف پشاور تک چڑھ دوڑا۔ سلطان کے لشکر نے 402 ہے، دیکھتا ہوں ایک منٹ میں کہ کیا ہے یہ سائڈ سے، یہ سائڈ سے 402 ہجری میں پشاور کے قریب ہندو راجگاں کی فوجوں کو شکست دے دی۔ آنند پال میدان جنگ سے اپنی جان بچا کر نگر کوٹ بھاگ آیا۔ بعد میں معافی کی درخواست بھیجی، حضرت سلطان غازی نے اسے معاف کر دیا۔ 405 ہجری میں تھانیسر، قنوج اور مہابن کے راجگان کے متعلق یہ خبر ملی کہ آپس میں متفق ہو کر حضرت سلطان غازی کے خلاف حملہ کی تیاری کر رہے ہیں، تو آپ ایک لشکر لے کر تھانیسر کی طرف چل پڑے۔ تھانیسر کا راجہ مقابلہ کی ہمت نہ پا کر میدان سے بھاگ گیا، پھر آپ غزنی واپس آ گئے۔ 407 ہجری میں آپ کو اطلاع ملی کہ راجہ آنند پال کا بیٹا بغاوت پر آمادہ ہے۔ آپ فوراً پنجاب پہنچے تو وہ کشمیر بھاگ گیا۔ جب آپ غزنی واپس ہوئے تو وہ دوبارہ پنجاب پر قابض ہو گیا اور آپ کی خدمت میں خراج کی رقم اور معافی نامہ بھیج کر اطاعت کا اقرار کیا، لیکن تقریباً 4 سال کے بعد پھر بغاوت کر بیٹھا۔ ہندو راجاؤں کے بار حملے اور بدعہدی کو دیکھ کر حضرت سلطان غازی نے 410 ہجری کالی خبر سے کچھ تو لکھا ہوا ہے، یہاں پہ پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے، اور 412 ہجری میں پنجاب کو فتح کر کے غزنی سلطنت میں شامل کر لیا۔ کشمیر، قنوج، گوالیار وغیرہ کے راجاؤں نے اطاعت قبول کر کے اپنے راج کو بچا لیا۔ پھر جب گجرات کے راجگان نے سرا بھارا تو حضرت سلطان غازی 415 ہجری میں سیدھے گجرات پہنچے اور وہاں کا علاقہ بھی فتح کر لیا۔ اکثر راجاؤں نے اپنی بہتری سمجھ کر آپ کی اطاعت قبول کر لی۔ 421 ہجری میں آپ کا انتقال ہو گیا۔ غزنی سلطنت تقریباً 200 برس تک آپ کی نسل میں باقی رہی۔ مشق، دھاوا بولنا، چڑھائی کرنا، شکست، ہار، خراج، حاج وہ رسم جو ماتحت حکومت کسی بڑی حکومت کو ادا کرے، متعدد، کئی بار کئی ایک، تا زندگی جینے تک، عمر بھر، خودکشی، اپنے آپ کو مار ڈالنا، حکمران، حکم چلانے والا، راج کرنے والا، متفق ایکتا، بغاوت، کسی حکومت کے خلاف لڑائی۔ سوالات: جے پال نے کتنے مرتبہ غزنوی حکومت پر حملہ کیے؟
حملے کیے؟ سلطان غازی نے پنجاب وغیرہ کو اپنی سلطنت میں کب شامل کیا؟ سلطنت سبکتگین مرحوم کی قائم کردہ حکومت کا نام کیا ہے؟ تو گائز ہماری ویڈیو پہ ہو چکا ہے، تو پھر ملیں گے انشاءاللہ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج ہی ہو سکتے ہیں ملیں، تو ملیں گے ایک نئے ویڈیو میں انشاءاللہ۔ تو پھر پلیز چینل کو سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر ضرور کر دیے۔ اللہ حافظ۔